शालोम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। पिछले हफ्ते हमने जाना कि खुदावंद बारी ताला कोहे सीना पर उतरते हैं और बुजुर्ग मूसा को ऊपर पहाड़ पर बुलाते हैं और उनको बनी इसराइल के मुतल्लिक कुछ अहकामात देते हैं। इस हफ्ते हम देखेंगे कि वो अहकामात जो बनी इसराइल को खुदावंद बारी ताला ने बुजुर्ग मूसा के जरिए पहुंचाए वो क्या थे। मैं हूं अभी गौरी और आप सब देख रहे हैं तौरा पारशा फॉर किड्स। दोस्तों, इस हफ्ते का हमारे जो पारशा है उसका नाम है मिशपतीम। ये तौरा पारशा में से 18वां पारशा है। मिशपतीम इब्रानी जुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है इंसाफ करने वाला। ये मुश्तमिल है खरूज की किताब उसके 21वें बाब उसकी पहली आयत से 24 बाब उसकी 18 आयत पर। इस पारशा में हम देखते हैं कि खुदावंद बारी ताला गुलामों के मुतालिक हमें क्या हुक्म देते हैं। खुदावंद बारी ताला फरमाते हैं कि अगर तू कोई गुलाम खरीदे तो उससे 6 साल तक मेहनत मजदूरी का काम लेना और 7वें साल उसको आज़ाद कर देना। अगर वो अकेला आया हो तो वो अकेला चला जाए, मगर अगर वो अपनी बीवी के साथ आया हो तो वो अपनी बीवी के साथ आज़ाद किया जाए। अगर उसकी शादी उसके आका ने करवाई हो तो वो 7वें साल आज़ाद होगा, लेकिन उसकी बीवी और उसके बच्चे उसके साथ नहीं जाएंगे। और अगर गुलाम आज़ाद हो जाने के बाद ये सोचे कि उसको उसकी बीवी बच्चों से प्यार है और वो अपने आका को छोड़कर नहीं जाना चाहता, तो उसका आका उसको खुदावंद के घर ले जाए और उसके दरवाजे पर सतारी के साथ उसका कान छेदे, तो वो अपने आका के पास दोबारा से काम करेगा। और इसी तरह लौंडियों के मुतालिक भी अहकामात दिए गए। फिर तशद्दुद अमेज़ सलूक की बाबत भी खुदावंद बनी इसराइल को हुक्म देते हैं कि अगर कोई किसी को ऐसे मारे कि दूसरा मर जाए तो वो शख्स भी जान से मारा जाए। मगर अगर कोई किसी से अचानक कोई चीज़ किसी पर गिर जाए और दूसरा मर जाए तो ऐसे हाल में वो शख्स पनाह के शहर में भाग जाए। इसी तरह इस पारशा में हमें किसी इंसान को अगवा करके बेच देने के खिलाफ भी खुदावंद की सजाएं और अहकामात मिलते हैं और हम सीखते हैं कि इसके मुतालिक खुदावंद सजाएं मौत देते हैं। लड़ाई झगड़े मारपीट के मुतालिक भी सजाएं हमें इस पारशा में सीखने को मिलती हैं। और अगर कोई गुलाम या मुलाजिम के साथ बदसलूकी करे तो उसको क्या जुर्माना होगा। इसके बाद इसके मुतालिक भी काफ़ी मालूमात मिलती है कि अगर कोई अपने गुलाम या अपनी लौंडी का दांत मार कर तोड़ दे तो वो उसके दांत के बदले उसे आज़ाद कर दे। इस पारशा में हमें मालूम होता है कि मालिकों की क्या जिम्मेदारियां होती हैं, इन्हें अपने जानवरों के साथ कैसे पेश आना चाहिए। अगर किसी के बैल को सींग मारने की आदत हो तो मालिक को क्या करना चाहिए, उसे बांध कर रखना चाहिए ताकि वो किसी इंसान को नुकसान ना पहुंचाए या किसी बैल को सींग ना मार दे और नुकसान से बचे। इस पारशा में हमें चोरी के मुतल्लिक मामलात पर भी जजमेंट्स मिलती हैं कि अगर कोई किसी का बैल या भेड़ चुराए तो बैल के बदले उसको 5 बैल और भेड़ के बदले उसको 4 भेड़ें देना होंगी। इसके अलावा इस पारशा में हमें अमानत में खयानत और उधार के मामलात पर भी सजाएं और अहकामात मिलते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि इस पारशा में हम मुसलसल इंसाफ और इंसाफ करने वालों के मुतल्लिक कवानीन के बारे में सीख रहे हैं और खुदावंद बारी ताला अपनी कौम बनी इसराइल को एक कॉन्स्टिट्यूशन, एक आयन मुहैया कर रहे हैं कि तुम जिस मुल्क में जाने को हो तुम अपने दरमियान किसी किस्म की कोई नाइंसाफ़ी ना करना, बल्कि तुम इन कवानीन के तहत इन तरीक़ों के मुताबिक लोगों का इंसाफ करना ताकि किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो। इसमें इखलाकी और मजहबी कवानीन के हवाला से भी बहुत से अहकामात हमें सीखने को मिलते हैं और जादूगरनी को मुल्क से दूर बल्कि जान से मारने का हुक्म भी मिलता है। और ऐसे लोग जो इसराइल के खुदा को छोड़कर किसी और मबूद के आगे कुर्बानियाँ गुजराने वो भी जान से मारे जाएं। मुसाफिरों के साथ खुश इखलाकी से पेश आने का दर्स मिलता है और खुदावंद फरमाते हैं कि इसलिए कि तुम भी मुल्क मिस्र में मुसाफिर थे, मुसाफिरों के साथ हमदर्दी और मोहब्बत से पेश आओ। इसके साथ साथ इस पारशा में खुदावंद बारी ताला बनी इसराइल को बेवा और यतीमों पर रहम और हमदर्दी से पेश आने का हुक्म देते हैं और अपने भाइयों को सूद पर पैसे देने से मना फरमाते हैं। और बुजुर्ग मूसा ने बनी इसराइल से कहा कि तुम खुदावंद को ना कोसना और ना अपनी कौम के सरदार पर लानत करना।
اس پارشا میں ہم سیکھتے ہیں کہ ہمیں اپنی پیداوار یعنی انکم میں سے خداوند کے لیے نظر و نیاز دینے میں دیر نہیں کرنی چاہیے اور اپنی گائیوں، بھیڑ، بکریوں کے پہلوٹے بچوں کو 8ویں دن خداوند کے لیے دے دینا چاہیے، اور اس کا حکم ہمیں اس تورا پارشا میں ملتا ہے۔ اس تورا پارشا میں خداوند باری تعالیٰ بنی اسرائیل کو حکم دیتے ہیں کہ تم جھوٹ نہ بولنا اور کسی مقدمہ میں تم انصاف کا خون نہ کرنا۔ ایسا نہ ہو کہ تم بھیڑ کا منہ دیکھ کر ڈر جاؤ اور فیصلہ بدلو، یا کسی کنگال کا منہ دیکھ کر اس کی طرفداری کرنا شروع کر دو، بلکہ خداوند فرماتے ہیں تم اپنے دشمنوں پر بھی رحم کرنا۔ اور 7ویں دن کی طرح خداوند باری تعالیٰ 7ویں سال کو بھی آرام کرنے کا حکم دیتے ہیں اور کہتے ہیں نہ کچھ بونا اور نہ ہی تم اس میں غلہ جمع کرنا۔ اس تورا پارشا میں خداوند یہ حکم دیتے ہیں کہ سال میں 3 بار میرے لیے عید منانے کو تم اس جگہ آنا جسے میں اپنے نام کے لیے مقرر کروں گا، یعنی عید فطیر پر جو کہ عبرانی کیلنڈر کے پہلے مہینے آتی ہے نسان میں، اور پھر فصل کاٹنے کی عید اور تیسری سکوت یا خیموں کی عید پر میرے حضور حاضر ہونا۔ اور خداوند بنی اسرائیل سے یوں فرماتے ہیں کہ میرا فرشتہ تمہارے آگے آگے چلے گا اور تم کو ملک کنعان پہنچائے گا۔ تم کنعانی قوموں کی طرح ان کے معبودوں کو سجدہ نہ کرنا، بلکہ تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، تب وہ تیرے روٹی اور پانی پر برکت دے گا اور بیماری کو تجھ سے دور کرے گا۔ اور بزرگ موسیٰ نے یہ سب باتیں بنی اسرائیل کو سنائیں، اور بنی اسرائیل نے کہا کہ ہم خداوند باری تعالیٰ کے تمام احکامات کو مانیں گے اور ان پر یوں ہی عمل کریں گے جیسا خداوند باری تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اور دوستو، جناب موسیٰ نے صبح سویرے اٹھ کر پہاڑ کے دامن میں نیچے ایک قربان گاہ بنائی اور بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے حساب سے 12 ستون کھڑے کیے، اور پھر انہوں نے سوختنی قربانیاں اور نظر کی قربانیاں خداوند کے حضور گزرانی۔ اور دوستو، یوں ہوا کہ خداوند نے بزرگ موسیٰ سے کہا کہ پہاڑ پر میرے پاس اوپر آ جا اور وہیں ٹھہرا رہ، اور میں تجھے پتھر کی لوحیں اور شریعت اور احکام جو میں نے لکھے ہیں دوں گا تاکہ تو ان کو سکھائے۔ اور بزرگ موسیٰ اور ان کا خادم یشوع اٹھے اور موسیٰ خدا کے پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا، اور بزرگوں سے کہا گیا کہ جب تک ہم لوٹ کر تمہارے پاس واپس نہ آ جائیں تم ہمارے لیے یہیں ٹھہرے رہو، اور دیکھو ہارون اور ہور تمہارے ساتھ ہیں، جس کسی کا کوئی مقدمہ ہو وہ ان کے پاس جائے۔ اور دوستو، بزرگ موسیٰ گھٹا میں سے ہو کر پہاڑ پر چڑھ گئے اور 40 دن اور 40 رات وہیں خداوند کے پاس رہے۔ میرے عزیزو، خداوند باری تعالیٰ جو ہیں وہ ہمیں اس تورا پارشا میں رحم، محبت اور حسن اخلاق، دوسروں کے ساتھ اچھے رویے کے ساتھ پیش آنے کے احکامات دیتے ہیں تاکہ ہم ایک اچھے معاشرے کی بنیاد رکھ سکیں، ہم ایک ایسا معاشرہ ڈیولپ کر سکیں جس میں سب دوسروں کا خیال کرتے ہوں، چاہے وہ پیسوں کی مد میں ہے یا چاہے وہ محبت اور اخلاق کی مد میں ہے، چاہے وہ غلاموں کی مد میں ہے یا وہ مالکوں کے متعلق ہے۔ خداوند باری تعالیٰ مالکوں کو اور غلاموں کو دونوں کو احکامات فراہم کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ غلاموں کو اپنے مالکوں کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے اور مالکوں کو اپنے غلاموں کے ساتھ کس طرح سے سلوک کرنا ہے۔ تو دوستو، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خداوند کے کلام پہ عمل کریں اور سب سے محبت اور بھائی چارے سے پیش آئیں۔ یہ تھا آج کا پارشا، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پارشا کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دے مجھے اجازت، چالو۔